अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज सुबह 10 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। स्पीकर कौमी असम्बली के ज़ेर सदारत इजलास में हुकूमत ज़ेर इल्तिवा बिल्स कानून साजी के लिए पेश करेगी। मुश्तरका इजलास के बाद सेनेट का इजलास भी रीशेड्यूल कर दिया गया। सेनेट का इजलास सुबह 10:30 बजे के बजाय दोपहर 2:30 बजे होगा। तर्जुमान कौमी असम्बली के मुताबिक मुश्तरका इजलास के लिए सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजाम किए गए हैं। इजलास के दौरान मेहमानों के दाखिले पर पाबंदी होगी। मुश्तरका इजलास का एजेंडा जारी कर दिया गया है। इजलास में 8 बिल मंजूरी के लिए पेश किए जाएंगे। ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस तरमीमी बिल और नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट तरमीमी बिल शामिल हैं। इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट कंट्रोल तरमीमी बिल एजेंडे में शामिल। NFC इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी मुल्तान तरमीमी बिल, नेशनल स्किल्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद तरमीमी बिल, फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी तरमीमी बिल, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बिल और नेशनल एक्सीलेंस इंस्टीट्यूट बिल भी एजेंडे का हिस्सा हैं। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज सुबह 10 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। PTI ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया। बैरिस्टर गोहर ने बानी PTI से मुलाकात के बाद ऐलान करते हुए कहा, बानी PTI ने मुज़ाकरात खत्म करने की हिदायत की है। हुकूमत की तरफ से ताउन न करने पर मुज़ाकरात कॉल ऑफ किए। 3 जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनने की सूरत में मुज़ाकरात किए जा सकते हैं, लेकिन आज कमीशन नहीं बना तो ये हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान होगा। कि आज खान साहब से मेरी मुलाकात हुई है, बाकी वकला की भी मुलाकात हुई है। खान साहब ने मीडिया से बात की है। खान साहब ने बड़ा दो टोक आज ऐलान कर लिया है कि आज तक हमने हुकूमत को उससे पहले टाइम दे दिया था, 7 दिन का हमने टाइम दे दिया था। ये खान साहब ने वाजे कर दिया था कि अगर कमीशन का ऐलान इसी दौरान नहीं होता तो हमारे मजीद राउंड्स मुज़ाकरात के नहीं चलेंगे। आज खान साहब ने दो टोक अल्फाज में कहा कि हुकूमत ऐलान नहीं करती और अभी तक ऐलान नहीं किया। हमारी तो बड़ी ख्वाहिश थी कि मुज़ाकरात हो और मुज़ाकरात आगे चले, लेकिन शायद सियासी इख्तिलाफात की जो ठंडक है वो इतनी ज़्यादा है जिससे बर्फ पिघल नहीं रही। अफसोस की बात है हुकूमत की तरफ से आज तक कोई अनाउंसमेंट नहीं हुआ, लिहाजा खान साहब ने आज मुज़ाकरात कॉल ऑफ कर लिए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, अब हुकूमत के साथ हमारे मुज़ाकरात खत्म हो चुके। हुकूमत का मुज़ाकरात के हवाले से रवैया संजीदा नहीं था। हामिद रजा के मदरसे पर पंजाब पुलिस ने रेड किया। पुलिस को हिदायत थी हामिद रजा को प्रेस कॉन्फ्रेंस से रोकना है। कहा गया साहबजादा हामिद रजा को गिरफ्तार करना पड़ा तो करेंगे। वो ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू कर रहे थे। हमारे MNA और चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा हामिद रजा साहब के मदरसे पे कल पंजाब पुलिस का रेड हुआ था और उस रेड में पंजाब पुलिस के SPs, DSPs, इंटेलिजेंस ब्यूरो, स्पेशल ब्रांच एट्सेट्रा सारे गए थे और उनको इंस्ट्रक्शंस थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हर सूरत में रोकनी है, ना रोक सके साहबजादा साहब को अरेस्ट करें। और इस चीज़ को मैंने फ्लैग किया था। मैंने स्पीकर कौमी असम्बली साहब को वो मैसेज किया था और पुलिस ने उनको जो मैसेज किया था, जी हम लोग तो वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए गए थे। और भाई सत्यानाश आपकी सिक्योरिटी का, आप जाके अरेस्ट करना चाह रहे थे साहबजादा हामिद रजा साहब को। और मैंने उस ट्वीट में लिखा था कि इन्होंने ये हरकत की है, हम लोग टॉक्स में नहीं बैठेंगे। PTI ने मुज़ाकरात खत्म करने के लिए बहाना ढूंढा। हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात खत्म नहीं हुए। राना सनाउल्लाह कहते हैं, मेरे इल्म में नहीं है हामिद रजा के घर या मदरसे पर हमला किया गया। उन्होंने कहा 26 नवंबर पर किस बात का कमीशन बनाएं, क्या ये बाइकआउट करके जुडिशल कमीशन बना लेंगे? अगर बानी PTI सच्चे हैं तो धरनों से मुतालिक भी सोच लें। मुज़ाकरात का बाइकआउट करके क्या हासिल कर लेंगे? ये मुज़ाकरात से भागना है। अगर बानी PTI सच्चे हैं तो धरनों से मुतालिक भी सोच लें। मुज़ाकरात का बाइकआउट करके क्या हासिल कर लेंगे? हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म समझें। बानी PTI का पैगाम आया कि जुडिशल कमीशन नहीं बनता तो मुज़ाकरात ना करें। साहबजादा हामिद रजा कहते हैं, हुकूमती कमेटी ने बानी PTI से मुलाकात कराने की यकीन दहानी कराई थी। तीसरी मीटिंग तक मुलाकात नहीं कराई गई। ये लोग तासुर बनाना चाहते थे। तहरीरी मुतालबात लहराएंगे कि NRO मांग लिया। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म समझें। साहबजादा हामिद रजा ने कहा, बानी का पैगाम है जुडिशल कमीशन नहीं बनता तो मुज़ाकरात ना करें। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है, PTI की जानिब से मुज़ाकरात का अमल खत्म करना अफसोसनाक है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि हमारी अपील है PTI मुज़ाकरात का अमल ना छोड़े। हुकूमत ने सब्र व तहम्मुल से मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया। मुज़ाकरात के दरवाजे से दूर जाकर पलटकर वापस आना मुश्किल होता है। कमीशन बनाने में हुकूमत को कोई मुश्किल नहीं और ना हुकूमत ने कमीशन ना बनाने का कहा है।
عمل کی ہماری کمیٹی قائم ہے، اب بھی آج بھی قائم ہے، لیکن میں پھر ان سے اس خواہش کا اظہار کرتا ہوں کہ وہ اس کو مذاکرات سے نکل کے دروازے سے بہت دور جا کے پلٹ کے آنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم تو اس عمل کی کامیابی کی طرف جا رہے تھے جو انہوں نے شروع کیا، ان کے ایما پہ شروع ہوا۔ دکھ یہ ہے کہ وہ اس عمل سے اس کو ادھورا چھوڑ کے ہمارا جواب تو سن لیتے۔ اس میں 7 ورکنگ ڈیز لکھا ہے، اور 7 ورکنگ ڈیز ہم فارغ نہیں بیٹھے ہوئے، ہم ہر روز میٹنگز کر رہے ہیں، ہم قانون دان بلا رہے ہیں، اس پہ ساری مشاورت کر رہے ہیں، اور ہم نے 28 تاریخ کا جو اس کے مطابق 28 تاریخ انہوں نے کیوں نہیں کہا جی کہ نہیں ہم 28 نہیں مانتے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا پی ٹی آئی والے اب ایک بہانہ بنا کے مذاکرات سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں، اس مسئلے میں کوئی چیز جوڈیشل کمیشن بنانے والی رہ نہیں گئی۔ علی امین گنڈاپور کی بات آن ریکارڈ ہے کہ ہمارے کچھ لوگ گمراہ ہو گئے تھے، انہوں نے فیصلہ دے دیا ہوا ہے کہ ہم گمراہی پہ تھے، اگر خلوص ہو تو بات کا نتیجہ نکل آتا ہے، لیکن یہاں پہ خلوص کی کمی ہے۔ ہوتا کیا ہے 26 نومبر کو اس کا بھی سارا کچھ سامنے آ گیا ہوا ہے، جو کچھ ہوا ہے سب کچھ سامنے آ گیا۔ کمیشن کیوں کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ سارے فیکٹس جو ہیں دے آر آن ریکارڈ۔ جو پہلے بھی جو ہوا 9 مئی کا ساری دنیا کو پتا کیا ہے، کون لوگ تھے ادھر لاہور میں، کون لوگ تھے چکدرا میں، کون لوگ تھے یہاں جی ایچ میں، کون لوگ تھے۔ اب ان میں سے کچھ مکر گئے ہیں، کچھ اعتراف کر رہے ہیں۔ پیکا ایکٹ ترمیمی بل 2025 قومی اسمبلی سے منظور ہو گیا۔ ایوان نے ڈیجیٹل نیشن پاکستان بل 2024 بھی منظور کر لیا۔ ترامیم کے تحت ڈیجیٹل رائٹس کے لیے 4 ادارے بنانے کا فیصلہ، جھوٹی خبر پھیلانے پر 3 سال قید، 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ مواد کے 16 اقسام غیر قانونی فہرست میں شامل کر دی گئی۔ اسلام مخالف، سلامتی یا دفاع، گستاخانہ مواد، تشدد، فرقہ وارانہ منافرت کو ہوا دینا شامل۔ فاحش مواد، کاپی رائٹ کی خلاف ورزی، جرائم یا دہشت گردی کی حوصلہ افزائی بھی جرائم میں شامل کر لی گئی۔ سوشل میڈیا پروٹیکشن اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی رجسٹریشن اور رجسٹریشن کی منسوخی، معیارات کے تعین کی مجاز ہوگی۔ 5 سال کی مدت کے لیے صحافی، سافٹ ویئر انجینئر، وکیل، سوشل میڈیا پروفیشنل، سیکرٹری داخلہ، چیئرمین پی ٹی اے، چیئرمین پیمرا، ایکس آفیشل ممبران کا تقرر کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت سوشل میڈیا پروٹیکشن ٹریبیونل بھی قائم کرے گی۔ ہائی کورٹ کا جج بننے کی اہلیت رکھنے والا ٹریبیونل کا چیئرمین، جبکہ ایک صحافی اور ایک سافٹ ویئر انجینئر رکن ہوں گے۔ ٹریبیونل کے فیصلے کے خلاف اپیل صرف سپریم کورٹ میں دائر کی جا سکے گی۔ سائبر کرائم سے متعلق مقدمات کی تحقیقات کے لیے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی قائم کی جائے گی۔ وفاقی حکومت ایک چیئرپرسن اور 4 ممبران پر مشتمل سوشل میڈیا شکایات سیل بھی قائم کرے گی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پیکا ایکٹ ترمیمی بل کو یکسر مسترد کر دیا۔ بل کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے اور احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ کمیٹی میں پی ایف یو جے، پی پی سی اے، سی پی این این، ایم اینڈ اے، پی این ایس اور دیگر صحافی تنظیمیں شامل ہیں۔ اعلامیے کے مطابق حکومت نے قومی اسمبلی سے بغیر مشاورت متنازع بل منظور کرا کر وعدہ خلافی کی۔ پیکا ایکٹ ترمیمی بل کا مقصد اختلاف رائے کو جرم بنا دینا ہے۔ حکومت سٹیک ہولڈر سے مشاورت کرنا چاہتی ہے تو سینٹ میں بل کی منظوری مؤخر کرے، بصورت دیگر کمیٹی اپنے احتجاجی لائے عمل پر عمل درآمد شروع کر دے گی۔ نہ صرف سینٹ اجلاس کے موقع پر بلکہ ملک گیر احتجاج کی کال دی جائے گی۔ صحافیوں کا پیکا ایکٹ میں ترمیم کے بل کے حوالے سے پریس گیلری سے واک آؤٹ۔ صحافی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پیکا ایکٹ میں ترمیم کو مسترد کر دیا۔ اعلامیے میں کہا جوائنٹ ایکشن کمیٹی یا اس کے کسی ممبر سے ترمیم کا مسودہ شیئر نہیں کیا گیا۔ ایکٹ میں ترمیم صحافیوں سے مشاورت کے بغیر کی گئی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی پی ایف یو جے، اے پی این ایس، سی پی این ای، ایم اینڈ پی بی اے پر مشتمل ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی یا اس کے کسی بھی ممبر سے ترمیم کا مسودہ شیئر نہیں کیا گیا۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی پی ایف یو جے پر مشتمل ہے۔ ایف آئی اے، این سی بی، انٹرپول پاکستان نے گزشتہ سال کے دوران سنگین جرائم میں مطلوب 116 ملزمان کو مختلف ممالک سے گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان قتل، اقدام قتل، ڈکیتی، اغوا، انسانی اسمگلنگ اور کرپشن کے مقدمات میں مطلوب تھے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ایف آئی اے، این سی بی، انٹرپول نے ریڈ نوٹسز جاری کیے تھے۔ پنجاب پولیس کو مطلوب 111، نیب اور ایف آئی اے کو مطلوب 2 اور پختونخوا پولیس کو مطلوب 1 ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے۔
वाशिंगटन में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अमरीकी कांग्रेसमैन में जो विल्सन और कांग्रेस में रूब बर्ग से अलग अलग मुलाकात हुई है। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक अमरीका ताल्लुकात के फ़रोग़ के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। इलाके में पायदार अमन के क़याम खुसूसन अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। मुलाकातों में पाक अमरीका तजारती और सकाफती वफूद की बाहमी तबादले बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, अमरीका पाकिस्तान का इंतहाई अहम स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात कई दहाइयों पर मोहित हैं। चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद ने नैब लाहौर का दौरा किया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद ने प्लाटों के एलोकेशन लेटर चेक तकसीम करने की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब में 8,310 मुतासरीन में 70 अरब मालियत के प्लाट और 97 करोड़ मालियत के चेक तकसीम किए गए। स्टेट लाइफ सोसाइटी के 2003 से प्लाटों की एलोकेशन के मुंतजिर 6,750 मुतासरीन में 70 अरब मालियत के एलोकेशन लेटर बजरिया लेक सिटी होल्डिंग जारी किए गए। चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद का कहना था कि स्टेट लाइफ कोऑपरेटिव सोसाइटी का लेक सिटी में इल्हाक और 3 साल में डेवलपमेंट मुकम्मल करके पोजीशन मुकम्मल किया जाएगा। नैब लाहौर की स्टेट लाइफ के प्लाटों की 70 अरब की सेटलमेंट नैब पंजाब की तारीख की सबसे बड़ी रिकवरी शुमार की जाएगी। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद ने बिजनेस सहूलत सेल का इफ्तिताह भी किया। हुकूमत ऐसे पॉलिसी बनाती है जैसे इसके पास 2/3 अक्सरियत हासिल है। हुकूमत इत्तेहादियों से मशवरा करती तो शायद पॉलिसियां बेहतर और कामयाबी से चलती। बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीद, कहा अफसोस इस वक्त पाकिस्तान में सियासत इशूज की बुनियाद पर नहीं की जा रही। जब यकतरफा पॉलिसी बनती है उन पर अमल करना मुश्किल हो जाता है। हम हुकूमत के रास्ते में रुकावट नहीं बनना चाहते। हुकूमत को मशवरा है मुंतखब नुमाइंदों की मुशावरत से फैसले करें। हुकूमत ऐसे पॉलिसी बनाते हैं जैसे उनके पास 2/3 अक्सरियत है। तो हमारा तजवीज़ है कि चाहे वो इस इदारा का पॉलिसीज होंगे, अगर इनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके मशवरे के साथ, कंसेंसस के साथ वो पॉलिसीज बनेंगे तो ना सिर्फ इस इदारा के लिए बेहतर होगा, पूरा मुल्क के लिए बेहतर होगा। जो भी पॉलिसीज इस इदारा के लिए या दूसरों इदारों के लिए बनाई जा रही हैं, अपोजिशन तो दूर की बात, अगर इत्तेहादियों से सलाह मशवरा होता तो वो शायद पॉलिसीज बेहतर चलते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है वर्ल्ड बैंक मुख्तलिफ औकात में पाकिस्तान को सपोर्ट करता रहा। आलमी बैंक को पाकिस्तान के सिस्टम पर एतमाद है। कंट्री पार्टनरशिप प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए मुफीद साबित होगा। कंट्री पार्टनरशिप प्रोग्राम 10 साल के लिए होगा। आलमी बैंक पाकिस्तान में $20 अरब खर्च करेगा। That the World Bank has faith in Pakistan's system, which is now attaining vibrancy, which has become very functional and operational. Personally, and your team, Ajay Banga, the president of World Bank, and of course World Bank team in Pakistan, and on behalf of my colleagues, Deputy Prime Minister Ishaq Dar, framework program which spans over 10 years with a ticket item of $20 billion. अलामा शहनशाह हुसैन नकवी का स्वीडन के शहर माल्मो का दौरा। शहनशाह हुसैन नकवी का मजलिस अज़ा से खिताब, आवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अलामा शहनशाह हुसैन नकवी ने अपने खिताब में कहा कि इख्तिलाफात अपनी जगह हैं, मगर जब वतन अजीज़ की बात आती है तो हमें इत्तेहाद की मिसालें देखने को मिलती हैं। तकरीब के दौरान मकामी शुरा ने भी अपने कलाम पेश करके हाज़रीन के दिलों को गरमा दिया। पाकिस्तानी मसनूआत और बैनुल-अक़वामी तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए जद्दा में मेड इन पाकिस्तान नुमाइश और बिजनेस फोरम की सॉफ्ट लॉन्च तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। मीडिया से बात करते हुए कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद मजीद का कहना था कि मेड इन पाकिस्तान नुमाइश और बिजनेस फोरम वजारत तिजारत और हुकूमत पाकिस्तान का एक तारीखी इक़दाम है जो पाकिस्तानी मसनूआत को फ़रोग़ देने में मदद फराहम करेगा। स्कॉटलैंड में शदीद तूफान की पेशगोई कर दी गई है। महकमा मौसमियात ने स्कॉटलैंड में एवन तूफान की वार्निंग जारी कर दी है। स्कॉटलैंड की वस्ती पट्टी में रेड वार्निंग जारी कर दी गई है। रेड वार्निंग मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 10 बजे से
شام 5 بجے تک جاری رہے گی. طوفانی ہواؤں کے پیش نظر عوام کو گھروں میں رہنے اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کی تاکید کی گئی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ساحلوں پر 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے کا خدشہ ہے. بلیٹن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں وفاقی دارالحکومت کے ترقیاتی کاموں کے لیے خربوں کا بجٹ، لیکن عوام کو سہولت ٹکے کی نہیں. کئی مہینے سے ٹوٹا پل عوام کے لیے بنا وبال جان. شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک تار کے سہارے ڈولی لگا لی. شہری کس طرح یہ خطرناک سفر کر رہے ہیں دیکھتے ہیں زاہدہ راؤ کی اس رپورٹ میں. ڈولی پہاڑی علاقوں میں مشکل راستہ عبور کرنے کا اہم ذریعہ ہے، لیکن اب شہر اقتدار کے باسی بھی دور جدید میں ڈولی پر سفر کرنے پر مجبور ہیں. اسے انتظامیہ کی غفلت سمجھا جائے یا ملی بھگت. یہ لفٹ اسلام آباد سبزی منڈی سے IJP روڈ کو لنک کرتی ہے. یہ پہلے پل بہت پیارا پل تھا، بہت دنیا آپ جاندی آندی سی تے بہت سہولت سی. یہ گورنمنٹ نے گرایا تھا، یہ ابھی گورنمنٹ کو چاہیے یہ پل بنانا. خواتین اور بچے بھی زندگی خطرے میں ڈال کر روزانہ ڈولی کا استعمال کرتے ہیں. اہل علاقہ انتظامیہ پر سیخپا ہیں، کہتے ہم خطرناک ڈولی کا استعمال مجبوری میں کرتے ہیں. متبادل راستہ بہت دور ہے. جی اس کا بہت پیدا ہے غریب لوگ کے لیے. صبح 4 بجے آئے اس کا راستہ بند ہے، پھر وہ دوسرے راستے بہت دور ہے. اس کا 10 روپے دیا ہی بھائی جان کا سیدھا منڈی کے اتار دیا. شہریوں نے انکشاف کیا کہ جرائم کی بڑھتی وارداتوں کے باعث انتظامیہ نے یہ پل خود توڑا، پر تاجروں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہ ڈولی لگائی ہے. لفٹ تو لگا دی، 10 روپے سواری کے حساب سے دہاڑی بھی خوب لگ رہی ہے، لیکن احتیاطی تدابیر کوئی نہیں جو مستقبل میں کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے. غربت کے خاتمے اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی روک تھام کے لیے پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے تحت آزاد جموں کشمیر میں لوکل ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کا افتتاح کر دیا. پروگرام سے ابتدائی طور پر آزاد کشمیر کے 3 اضلاع جہلم ویلی، حویلی اور ضلع نیلم کے لوگ استفادہ کریں گے. تفصیلات فواد عباسی کی اس رپورٹ میں دیکھیے. آزاد جموں کشمیر میں لوکل ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کا آغاز ہو گیا. پروگرام سے غربت کے خاتمے اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی روک تھام میں مدد ملے گی. منصوبے کا مقصد آزاد کشمیر میں غربت میں کمی لانا اور ماحول کو درپیش مسائل کے خاتمے کے لیے خطے میں ایک پائیدار اور خوشحال مستقبل کی بنیاد رکھنا ہے. پروگرام آزاد جموں کشمیر کے پسماندہ علاقوں کی بہتری اور جدید پائیدار طریقوں سے ترقی کی جانب گامزن کرے گا. منصوبے کو حکومت پاکستان کی مکمل حمایت حاصل ہوگی. 170 ملین روپے پروگرام سے خطے کو درپیش اہم چیلنجز کے حل کے لیے کام کریں گے. میں اس پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، نئے خواہشات کا اظہار کرتا ہوں کہ یہ قوم کے اندر تعلیمی شعور، قوم کے اندر اویئرنیس، اتحاد و اتفاق کی محنت کو اسی طرح جاری و ساری رکھیں اور بالخصوص کشمیر کی آزادی کو پہلے سے زیادہ بڑھ کر. یہاں پہ بہت اچھی ایفیشینٹ ٹیم ہے جو ہر جگہ جا کے اور پرسنلی فرسٹ ہینڈ نالج لیتی ہے. میں ان سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. آئی وش دیم آل دی بیسٹ. PPAF نے 2012 سے اب تک اٹلی، جرمنی اور ورلڈ بینک کے تعاون سے خطے میں 954 ملین روپے سے زائد کی سرمایہ کاری کی. آزاد کشمیر کے وزیر خوراک چودھری اکبر ابراہیم، وزیر اطلاعات پیر مظہر سعید، وزیر صنعت و حرفت محترمہ تقدیس گیلانی سمیت سماجی تنظیم حمزہ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن اور شراکتی فلاحی اداروں کے نمائندوں نے بھی شرکت کی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز.